इक्वेरियस सुनो, अगर तुम इस वक्त सिंगल हो और तुम्हें लगता है कि लोग तुम्हें समझ ही नहीं पाए, अगर तुम ये महसूस करते हो कि तुम रिश्ते के बगैर भी अकेले नहीं हो मगर फिर भी कुछ अंदर खाली है, तो एक बात अभी समझ लो, ये खालीपन अकेला होने की वजह से नहीं है। ये खालीपन गलत लोगों को गलत जगह गलत वक्त पर अलाउ करने की वजह से है। इक्वेरियस, तुम वो इंसान हो जो जल्द अटैच नहीं होता। तुम वो भी नहीं हो जो हर किसी के पीछे भागे। तुम ऑब्जर्व करते हो, समझते हो और फिर फैसला करते हो। लेकिन मसला ये है, तुम अक्सर फैसला बहुत देर से करते हो। तुम दिल में सब कुछ जानते हो मगर एक्शन बाद में करते हो। और यही डिले 2026 में तुम्हारी सबसे बड़ी आजमाइश बनने वाला है। सच ये है, सिंगल इक्वेरियस अक्सर कमज़ोर नहीं होता, वो सिलेक्टिव होता है, मगर दुनिया इसे कंफ्यूज समझती है। लोग कहते हैं तुम इमोशनली अवेलेबल नहीं हो, तुम डिटैच्ड हो, तुम कमिटमेंट से डरते हो। लेकिन हकीकत ये है, तुम कमिटमेंट से नहीं डरते, तुम फेक कमिटमेंट से नफरत करते हो। तुम उस मोहब्बत से दूर भागते हो जिसमें तुम्हें खुद को एक्सप्लेन करना पड़े। तुम उस ताल्लुक से दूर रहते हो जिसमें तुम्हारी क्लैरिटी सर्वाइव ना करे। और यही वजह है कि तुम अक्सर सिंगल रहते हो। लेकिन अब एक ख़तरनाक सच सुनो, 2026 तुम्हें स्टोन वॉल नहीं करेगा। ये साल तुम्हारी खामोशियों को सवाल बनाएगा। प्लूटो तुम्हारे साइन में आ चुका है और प्लूटो कभी चीख कर नहीं बदलता। वो आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे फेक सिस्टम्स तोड़ देता है। वो सिस्टम्स जिनमें तुमने खुद को कहा था मैं मैनेज कर लूँगा या कर लूँगी, ये आर्जी है, अभी छोड़ना ज़रूरी नहीं। प्लूटो इन जुमलों को सीधा चैलेंज करता है। इक्वेरियस, तुम अक्सर ये सोच कर रुक जाते हो मुझे सब समझ आ रहा है, मगर असल बहादुरी समझ आने के बाद शुरू होती है। और 2026 तुम्हें यही सिखाने आया है। ये साल तुम्हें मोहब्बत नहीं देगा, ये साल तुम्हें वो इंसान बनाएगा जो गलत मोहब्बत बर्दाश्त नहीं कर सकता। ज़रा सोचो, कितनी बार ऐसा हुआ कि तुमने किसी को अहमियत दी मगर इन्होंने तुम्हारी क्लैरिटी को ड्रामा कह दिया। तुमने डिस्टेंस रखा ताकि खुद को बचा सको और दुनिया ने इसे कोल्डनेस कह दिया। तुमने खामोशी अख्तियार की क्योंकि तुम लड़ना नहीं चाहते थे और सामने वाले ने इसे कमज़ोरी समझ लिया। अगर तुम इनमें से किसी एक जगह खुद को पहचान रहे हो तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि 2026 इक्वेरियस के लिए रिलेशनशिप ईयर नहीं, ये आइडेंटिटी रीबिल्ड ईयर है। ये वो साल है जहां कायनात तुमसे ये नहीं पूछेगी तुम किससे मोहब्बत करते हो, ये पूछेगी तुम खुद के साथ कितने ईमानदार हो। और यही वो जगह है जहां ज़्यादातर इक्वेरियस या तो इवॉल्व करते हैं या फिर रिपीट में फंस जाते हैं। याद रखो, 2026 में सिंगल रहना फेलियर नहीं, सिंगल रहकर गलत को अलाउ करना असल नुकसान है। और अगर तुम अब भी ये सोच रहे हो कि शायद ये बात मेरे लिए नहीं, तो यही वो लम्हा है जहां ये वीडियो तुमसे बराह रास्त बात कर रही है। दोस्तों, आगे जाके हम खोलेंगे 2026 में प्लूटो और सैटर्न सिंगल इक्वेरियस की ज़िंदगी में असल में क्या तोड़ रहे हैं, क्यों कुछ रिश्ते तुम्हें बार बार हैवी लगते हैं, और वो कौन सा पैटर्न है जो अगर ना टूटा तो मोहब्बत भी डिले हो जाएगी। वो हिस्सा आसान नहीं होगा मगर सच यही है। इक्वेरियस, तुम कभी भी आसान रास्ते के लिए पैदा ही नहीं हुए। इक्वेरियस, अब यहाँ ज़रा रुक कर गहरी बात सुनो, क्योंकि 2026 तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ नया लाने से पहले कुछ पुराना तोड़ेगा। और ये तोड़ बाहर नहीं होगा, ये अंदर होगा। प्लूटो इस वक्त तुम्हारे साइन में है और प्लूटो का काम मोहब्बत दिलाना नहीं, प्लूटो का काम है झूठे निज़ाम तोड़ना। सिंगल इक्वेरियस की ज़िंदगी में ये झूठा निज़ाम अक्सर ये होता है, मैं स्ट्रॉन्ग हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं। ये जुमला सुनने में पावरफुल लगता है मगर सच ये है, ये स्ट्रेंथ नहीं, ये इमोशनल डिफेंस है। इक्वेरियस, तुमने खुद को बहुत अरसे से महफूज रखा हुआ है। तुम जल्द अटैच नहीं होते क्योंकि तुम्हें मालूम है कि तुम अटैच हो गए तो आधे नहीं रहते। लेकिन प्लूटो अब पूछ रहा है, क्या तुम वाकई ही फ्री हो या सिर्फ अवॉइड कर रहे हो? ये सवाल 2026 में बार बार तुम्हारे सामने आएगा। सिंगल इक्वेरियस के साथ अक्सर ये होता है, तुम ऐसे लोगों की तरफ खिंच जाते हो जो इमोशनली अनअवेलेबल हो या अनक्लियर हो या बाउंड्रीज कंफ्यूज करते हो। क्यों? क्योंकि हैवी एनर्जी तुम्हारे लिए अनफेमिलियर नहीं, वो फेमिलियर है। प्लूटो यहाँ तुम्हें ये दिखा रहा है
کہ ہر انٹینس کنیکشن ڈیسٹنی نہیں ہوتا. کچھ کنیکشنز صرف تمہاری ہیلنگ ٹریگر ہوتے ہیں. اور اگر پلوٹو توڑ رہا ہے تو سیٹرن بنا رہا ہے. سیٹرن تمہیں محبت نہیں دیتا، وہ تمہیں سٹرکچر دیتا ہے. سنگل ایکویریس کے لیے سیٹرن کا ٹیسٹ یہ ہے: کیا تم اکیلے رہ کر اپنی روٹین سنبھال سکتے ہو؟ کیا تم کسی کے بغیر بھی اپنی ویلیو میں سٹیبل رہ سکتے ہو؟ کیا تم خاموشی کو اکیلا پن نہیں بلکہ الائنمنٹ سمجھ سکتے ہو؟ کیونکہ 2026 میں سیٹرن یہ نہیں دیکھے گا کہ تم کس کے ساتھ ہو، وہ یہ دیکھے گا کہ تم کس طرح کے انسان بن رہے ہو. یہ لائن دل میں بٹھا لو. 2026 میں ایکویریس کو محبت نہیں ملے گی جب تک وہ محبت کے بغیر خود کو مکمل کرنا نہ سیکھ لے. یہ سزا نہیں ہے، یہ پریپریشن ہے. کیونکہ تم کلیئرٹی چاہتے ہو، نوائز برداشت نہیں کرتے، فیک کلوزنس سے الرجک ہو. مگر مسئلہ یہ ہے تم اکثر کلیئرٹی کے نام پر ڈیلے کو جسٹیفائی کرتے ہو. پیٹرن یہاں آ کر کہتا ہے جو چیز کلیئر ہے اسے ڈیلے کرنے کی ضرورت نہیں. اور پلوٹو کہتا ہے جو چیز ڈیلے ہو رہی ہے وہ شاید کلین نہیں. یہی انٹرنل کنفلکٹ 2026 میں تمہیں کنفرنٹ کرے گا. ایکویریس ذرا خود سے ایماندار ہو کر سوچو. کیا تم کسی کو مس کرتے ہو مگر کال نہیں کرتے؟ کسی بات سے ہرٹ ہوتے ہو مگر بولتے نہیں؟ کسی رشتے کو چھوڑنا چاہتے ہو مگر مے بی پر لٹکائے رکھتے ہو؟ اگر ہاں تو مسئلہ ٹائمنگ نہیں، مسئلہ یہ ہے تم اپنی کلیئرٹی پر پورا عمل نہیں کرتے. اور 2026 اسی گیپ کو بند کرنے آیا ہے. سنگل ایکویریس کے لیے 2026 میں یہ چیزیں ٹوٹیں گی: ایموشنل ایمبیگوٹی، میں دیکھوں گا یا دیکھوں گی مائنڈ سیٹ، ہاف اٹیچمنٹ، سائلنٹ ایکسپیکٹیشنز. کیونکہ جب تک یہ زندہ ہے تم اٹریکٹ کرو گے کنفیوزنگ پیپل، انفینشڈ سٹوریز، ڈیلیڈ اینڈنگز. اچھا، اب سوال یہ ہے اگر یہ پیٹرنز ٹوٹ رہے ہیں تو ان کی جگہ کیا آئے گا؟ 2026 میں سنگل ایکویریس کس قسم کی محبت کی طرف موو کرے گا؟ اور وہ کون سی کوالٹیز ہیں جو اب نان نیگوشیبل بن جائیں گی؟ یہ ہم اگلے حصے میں کھولیں گے جہاں ہم بات کریں گے 2026 میں سنگل ایکویریس کس قسم کے انسان کو اٹریکٹ کرے گا، کون سی انرجی سیف ہوں گی اور کون سی ڈینجرس. اور وہ ایک ڈیسیجن جو محبت کو ڈیلے نہیں دروازہ بنا دے گا. وہ حصہ کوائٹ نہیں ہوگا، وہ ڈیسائسو ہوگا. ایکویریس اب یہاں کوئی انالائسس نہیں، یہ وہ مقام ہے جہاں تمہیں فیصلہ کرنا پڑتا ہے. کیونکہ 2026 تمہیں محبت کا آپشن نہیں دے گا، یہ تمہیں معیار، سٹینڈرز دے گا. 2026 کی محبت لاؤڈ نہیں ہوگی. سنگل ایکویریس کے لیے 2026 میں محبت ایسے نہیں آئے گی: ڈرامیٹک انٹری، کانسٹنٹ ٹیکسٹنگ، ایموشنل ہائیز اینڈ لوز، انسٹنٹ اٹیچمنٹ. اگر تم یہی ڈھونڈ رہے ہو تو سمجھ لو تم ابھی پرانے پیٹرن میں ہو. 2026 کی محبت خاموش ہوگی، واضح ہوگی، اسٹیڈی ہوگی اور کنفیوزنگ نہیں ہوگی. یہ محبت تمہیں ٹیسٹ نہیں کرے گی، یہ تمہیں محفوظ محسوس کرائے گی. ایکویریس اب ایک فرق سیکھ لو جو تمہاری پوری زندگی بدل دے گا. جو رشتہ تمہیں خود کو ایکسپلین کرنے پر مجبور کرے وہ ڈیسٹنی نہیں ہوتا. 2026 میں جو انسان تمہاری زندگی میں آئے گا وہ تمہاری خاموشی سے نہیں ڈرے گا، تمہاری کلیئرٹی سے خوف زدہ نہیں ہوگا، تمہاری انفرادیت کو کمپیٹ نہیں کرے گا، وہ تمہیں بائنڈ نہیں کرے گا، وہ تمہیں الاؤ کرے گا. سنگل ایکویریس 2026 میں یہ سیکھے گا کہ محبت پروو نہیں کی جاتی، محبت بیگ نہیں کی جاتی، محبت کنفیوز نہیں کرتی. محبت وہ جگہ ہے جہاں تم گارڈز نیچے رکھ سکتے ہو، ایکسپیکٹیشنز بول سکتے ہو اور میں ہوں کہنا کافی ہوتا ہے. یہ شفٹ تمہارے اندر سے آئے گی، کسی انسان کے زور دینے سے نہیں. یہ ایک فیصلہ 2026 میں سب کچھ بدل دے گا. میں اب انٹینسٹی نہیں کنسسٹنسی چوز کروں گا یا کروں گی. یہ فیصلہ کرتے ہی کچھ لوگ خود بخود غائب ہو جائیں گے اور یہی غائب ہونا لاس نہیں ہوگا، یہ سپیس ہوگی صحیح انسان کے لیے. سنگل ایکویریس اکثر سوال پوچھتا ہے وہ وقت کب آئے گا؟ ایسٹرو سائنس اردو یہ جواب دیتا ہے محبت تب آتی ہے جب تم ریڈی ہوتے ہو، نہ کہ جب تم ویٹ کر رہے ہوتے ہو. 2026 میں تمہاری ریڈینس ان چیزوں سے پہچانی جائے گی. تم ڈیلے ٹالریٹ نہیں کرو گے، تم مکسڈ سگنلز ایکسیپٹ نہیں کرو گے، تم اپنی ویلیو کمپرومائز نہیں کرو گے. اور جیسے ہی یہ تینوں چیزیں تمہاری زندگی سے نکلیں گی محبت دروازہ کھٹکھٹائے گی نہیں،
वो बस आ जाएगी। 2026 में सिंगल एक्वेरियस की ज़िंदगी में करियर स्टेबल होगा, रूटीन क्लियर होगी, स्लीप पैटर्न बेहतर होगा, डिसीजन फटीग कम होगी, क्योंकि जब दिल क्लियर होता है तो ज़िंदगी के बाकी हिस्से खुद अलाइन होने लगते हैं। ये कोइंसिडेंस नहीं, ये सैटर्न प्लस प्लूटो का जॉइंट रिजल्ट है। हो सकता है 2026 में मोहब्बत फौरन ना आए, मगर एक बात पक्की है, 2026 के बाद तुम वो इंसान नहीं रहोगे जो गलत मोहब्बत पर ज़्यादा देर रुक जाए, और यही तब्दीली असल इनाम है। सिंगल एक्वेरियस, 2026 तुम्हें अकेला छोड़ने नहीं आया, ये तुम्हें खुद के साथ सही ताल्लुक सिखाने आया है। और जो इंसान अपने साथ सही हो जाए, कायनात इसके लिए गलत लोगों की आमद बंद और सही लोगों की आमद खोल देती है। अगर ये बात दिल में कहीं ठहर गई तो कमेंट में लिखो, मैं क्लैरिटी चूज़ कर रहा हूँ या कर रही हूँ। और इस वीडियो को उस एक्वेरियस तक पहुँचाओ जो अभी भी मे बी में फंसा हुआ है। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है, यहाँ मोहब्बत वादा नहीं इर्तका होती है। एक्वेरियस, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।